अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। हज़रत हव्वा की पैदाइश और हज़रत आदम और हव्वा का निकाह। तफसीर कशाफ में लिखा है कि जनाब रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि आदम कुछ जाहिर तो नहीं कर सकते मगर दिल ही दिल में हैरान है और आंखें हर वक्त इस बात की मुतालशी और जोया हैं कि यहाँ सिवाय फरिश्तों के कोई तो हम जिन्स या अपना मोनिस दिखाई दे कि इतने में खिलाफ आदत आदम को नींद आ गई। हालांकि जन्नत में नींद का कोई काम नहीं, ये सिर्फ मौला को प्यारे आदम से पोशीदा एक काम लेना था जो वो नींद भेजकर आदम से लेता है। गर्ज के आदम सो गए और इनको बड़ी गफलत की नींद आ गई। बस आप सोए ही थे कि यकायक आपका बायां पहलू या बाईं पसली शक हुई और उसमें से बनी बनाई हजरत हव्वा पैदा हो गई और हजरत आदम को इस पैदाइश की जरा तकलीफ ना हुई और ना आपकी आँख खुली बल्कि आप उसी तरह सोते रहे। चुनांचे अल्लाह ताला ने हजरत हव्वा को आदम जैसा हसीन और जमील और खूबसूरत पैदा किया और इनका कदो कामत और इनकी शक्ल सूरत बिल्कुल हजरत आदम की मुशाहबत और इन ही जैसी थी, मगर कुछ बातों में फ़र्क भी था। यानी एक तो खूब हजरत हव्वा का गोश्त बहुत नरम और नाजुक था, दूसरे रंग बहुत साफ शफाफ और नखरा हुआ था, तीसरे आवाज़ बहुत बारीक और महीन और खुशतर थी, चौथे आंखें बहुत ज़्यादा खूबसूरत और जिनकी पुतलियाँ गहरी स्याही लिए हुए थी, पांचवें नाक हजरत आदम से छोटी और निहायत सुबक थी, छठे हव्वा के दांत आपसे किसी कदर छोटे और सफ़ेद मोती से थे, सातवें हथेलियाँ आपसे बहुत ज़्यादा नरम और रेशम सी थी, आठवें हव्वा के सर पर 7 जुल्फे थी जो याकूत और मोतियों के साथ कुदरती तौर से मुर्सिया थी, जिनमें से मुश्क और अंबर की खुशबू आती थी। गर्ज के आदम सो रहे थे और ये हसीन जमाल लिए हुए हजरत हव्वा आपके पास बैठी हैं जो टकटकी बांधे हजरत आदम को देख रही हैं। इतने में हजरत आदम की आँख खुली। बस आँख खुलते ही देखते ही क्या कहा कि प्यारे कलेजे में बिठाने के काबिल अपने पास मौजूद है। लाख लाख हैरत और ताज्जुब से देखते हैं। चुनांचे आदम हव्वा को और हव्वा आदम को शशदर और मुताहर देख रही हैं, क्योंकि ये तमाम आलम में पहला विसाल है। जबकि देखते देखते हजरत आदम को जरा सुकून हुआ तो फरमाया, कौन हो और कहाँ से आई हो? हजरत हव्वा निहायत महीन आवाज में फरमाती हैं कि मैं तुम्हारे बदन का एक टुकड़ा हूँ, अल्लाह ताला ने मुझे तुम्हारा मोनिस बनाने के लिए भेजा है। ये सुनकर आपको और भी हैरत हुई और इसी वक्त हुजूर रब्बुल इज्जत में अर्ज किया, खुदावंद क्या ये चीज़ क्या है कि मुझको इसके देखने से राहत और तस्कीन हो रही है? वहाँ से जवाब मिला कि ए आदम, ये मेरी लौंडी है और तुम मेरे गुलाम हो। ए आदम, मैंने तुमको मिट्टी से पैदा किया इसलिए तुम्हारा नाम आदम रखा और इसको पसली से पैदा किया इसलिए इसका नाम हव्वा रखा। फिर इरशाद खुदाबंदी हुआ कि आदम, हमने हव्वा को महज तुम्हारे लिए पैदा किया है ताकि तुम्हें इससे उनसियत और मोहब्बत हो और तुम हमसे इसकी खुशागतरी करो। चुनांचे आदम ने उसी वक्त अल्लाह पाक की जनाब में हव्वा की तलब का इजहार किया और साथ ही इसके अर्ज किया कि खुदावंद, जब मैं पैदा हुआ था तो मुझे छींक आई थी जिससे मुझे एक तरह की राहत के सिले में मुझसे अल्हम्दुलिल्लाह कहलवाया था। अब जब के हव्वा को देखकर मेरे कल्ब को बहुत राहत पहुंची है और इसके तलब के लिए मेरा दिल खुद ब खुद माहिल हुआ, बस इसके सिले में मुझे क्या करना चाहिए? इरशाद हुआ कि आदम, मैं उस नेमत के सिले में तुमसे 3 बातों का तालिब हूँ। अव्वल ये कि तुम परहेजगार और नेक अमाल रहो, दूसरे ये कि हव्वा को अहकाम इलाही सिखाओ और बताओ, तीसरे हमारे पैगंबर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद पढ़ो। अलबत्ता हजरत आदम ने मौलाए करीम की ये तीनों बातें मंजूर की और इसी वक्त जनाब सैयदुल मुरसलीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर 3 मरतबा दरूद पढ़ा और परहेजगारी व नीज हव्वा को अहकाम दीन सिखाने का वादा किया। इसके बाद हजरत आदम को एक जरंगार कुर्सी पर बिठाया गया और तमाम मलाइका जमा हुए और आदम व हव्वा का निकाह हो गया, जिसमें अल्लाह ताला ने अपनी सिफात व सना और अपने रसूल पाक पर दरूद ख्वानी कराई और फिर फरमाया कि ए आदम व हव्वा, तुम दोनों के दोनों जन्नत में निहायत सुरूर के साथ रहो। जैसा कि मौला फरमाता है, ए आदम, तुम और तुम्हारी बीवी आराम से जन्नत में सकूनत इख्तियार करो और जन्नत के तमाम खाने और मेवे जहाँ से तुम्हारा जी चाहे बेफिक्री से खाओ और जन्नत में ऐश करो। जब अल्लाह ताला ने आदम व हव्वा को जन्नत और जन्नत की तमाम नेमतें अता फरमाई तो साथ ही इसके ये भी इरशाद फरमाया कि ए आदम व हव्वा, जन्नत की तमाम नेमतें खाओ और पियो, लेकिन गेहूं का फल ना खाना, खाना तो दरकिनार
اس کے قریب بھی نہ جانا، اگر تم نے اسے کھا لیا تو تم ظالموں میں سے ہو جاؤ گے۔ اور اے آدم و حوا، یہ حکم اس لیے تمہیں دیا جاتا ہے کہ تم اور آئندہ تمہاری نسلیں ہماری روک ٹوک سے آگاہ اور خبردار ہوں، اور ہمارے دشمن شیاطین کی اغوا سے تم اور تمہاری اولاد کھیل کھیلنے والی نہ ہو، نیز تم اور تمہاری اولاد کے دلوں میں ہماری حلال چیزوں سے سرور اور حرام چیزوں سے نفور رہے، اور وہ یہ سمجھے کہ ہم کسی کے محکوم اور کوئی ہمارا حقیقی حاکم ضرور ہے۔ حضرت وہب بن منیہ جناب رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ وہ گیہوں کا درخت جس سے آدم و حوا کو روکا گیا تھا، وہ جنت کے ایک نہایت پرفضا چمن میں لگا ہوا تھا، اور اس کا ایک ایک دانہ مشک کے برابر تھا، جو مکھن سے زیادہ نرم اور شہد سے زیادہ میٹھا تھا، مگر ساتھ ہی اس کے یہ ضرور تھا کہ جنت کے کسی کھانے اور کسی نعمت سے انتہا کی ضرورت نہیں ہوتی تھی، لیکن گیہوں میں بوزہ ناجائز ہونے کی یہ خاص تاثیر تھی کہ اس کے کھانے سے تھوڑی ہی دیر بعد پیشاب اور پخانے کی ضرورت لاحق ہوتی، اور جنت میں بیت الخلاء کا کیا کام۔ اس سے یہ بھی معلوم ہوا کہ خدا تعالیٰ نے جن چیزوں کو حرام کر دیا ہے، ان کو استقلال میں لانے سے انسان ضرور تکلیف میں مبتلا ہوتا ہے، خواہ وہ شے دنیا میں ہو یا جنت میں۔ بہرحال اس ممانعت سے مقصود زیدی یہ تھی کہ آدم اور اس کی اولاد کو ہمارے حلال اور حرام اشیاء میں تمیز رہے اور ان سے پورے واقف رہے، نیز ہماری نعمتوں کے استقلال کرنے سے اور ان پر پرہیز کرنے سے پوری طرح عادی ہو سکیں۔ اس کے بعد آدم و حوا کو پھر سنا دیا گیا کہ دیکھو گیہوں کے قریب نہ جانا، نہیں تو ظالموں میں سے ہو جاؤ گے۔ ظالموں کے معنی حق تلفی کرنے والے ہیں، پس اس سے زیادہ اور کیا حق تلفی ہوگی کہ جس خالق و مالک نے مٹی کے پتلے سے خوبصورت انسان بنایا اور فرشتوں کا قابلہ قرار دیا، جنت کا مالک بنایا، وہاں کی لامحدود نعمتیں استعمال کرنے کے لیے اجازت دی، اور وہاں کے تمام عیش و سرور حلال اور جائز کی صرف ایک چیز ممانعت فرمائی، پھر اس ممنوع چیز کو بلا ضرورت و اجازت استعمال میں لانا صریح ظالم ہے یا نہیں؟ پس اس سے پروردگار نے گیہوں کھانے کو ظلم سے تعبیر کیا اور آدم و حوا کو اس کا کھانا ظلم بتایا۔ شیطان نے جب یہ معلوم کیا کہ روزہ رضوان یا باغ جنت یا بہشت بنی حضرت آدم اور حوا کامل ہو گئی ہیں اور ان دونوں کو وہاں کا مالک بنا دیا گیا ہے اور اب وہ جنت میں انتہا درجے کی عیش و عشرت میں رہ رہے ہیں، فوراً اس کے دل میں آیا کہ جس طرح ممکن ہو آدم و حوا کو جنت سے نکلوائے، مگر ساتھ ہی اس کے دریائے فکر میں ڈوبا ہوا ہے کہ تدبیر کروں جس سے آدم و حوا جنت سے نکل سکیں، اور چونکہ جنت میں داخل ہونے کی اجازت اس لعین کو ممکن ہو چکی تھی، اس لیے وہ بھی زیادہ تلخا تھا اور تدابیر سوچتا تھا، مگر کوئی کام کی بات سمجھ میں نہیں آتی تھی۔ آخر شدہ یہ بھی اسے معلوم ہوا کہ آدم و حوا جنت کی تمام نعمتیں بحکم الہی استعمال کرتے ہیں، لیکن ایک پھل یا ایک میوہ کھانے کی انہیں یہاں تک ممانعت ہے کہ آدم و حوا گیہوں کا دانہ کھانا تو درکنار اس کے قریب بھی نہ جانا، نہیں تو ظالم ہو جاؤ گے۔ پس یہ معلوم ہوتے ہی لعین نے مارے خوشی کے بغلے بجائیں اور اپنے دل میں کہا کہ اب میں کامیاب ہو گیا اور اب میں آدم و حوا کو جنت سے نکلواؤں گا، اور پھر آہستہ آہستہ اس نے زمین سے پرواز کی اور اڑا اور چپکے سے جا کر جنت کے دروازے پر بیٹھ گیا، اور ایک عرصہ دراز تک یہ لعین خاموشی سے اس انتظار میں بیٹھا رہا کہ اندرون جنت کسی طرح اور کیوں کر داخل ہو سکے۔ رضوان جنت کا زبردست پہرا لگا ہوا ہے اور وہ قطعاً مجھے نکال کر باہر کرے گا اور وہ ہرگز جنت میں نہیں جانے دے گا، اس لیے موقع و منتظر خاموش بیٹھا رہا۔ اتفاق سے نہیں بلکہ نامعلوم کسی جنت سے ایک طاؤس کے دل میں ڈالی کہ وہ یکایک جنت چھوڑ کر جنت کے دروازے پر آیا۔ شیطان اس طاؤس کو دیکھتے ہی باغ ہو گیا اور نہایت عاجزی کر کے اس طاؤس یعنی مور سے کہا کہ اے حسین و خوبصورت تو کون ہے؟ مور نے حیران ہو کر اس کی طرف دیکھا اور کہا میں جنت کا ایک مور ہوں، مگر اے خلائف و دل شکتا یہ بتا تو کون ہے اور اس قدر ڈرتے ہوئے میرا نام دریافت کر رہا ہے؟ شیطان نے کہا کہ میں اللہ تعالیٰ کے خاص فرشتوں یعنی مقروبوں میں سے خائف اور ڈرنے والا فرشتہ ہوں، اور میں ان میں سے ہوں کہ ہر وقت خوف خدا جن کی غذا ہے۔ مور نے کہا اچھا پھر یہاں آنے کا تمہارا مقصد کیا ہے؟ شیطان نے کہا کہ میرا یہاں آنے کا مطلب یہ ہے کہ میں ان نعمتوں کو ایک نظر دیکھ کر
अपना दिल खुश करूंगा जो खुदा ताला ने अपने दोस्तों के लिए जन्नत में तैयार कर रखी हैं, और उसने न सिर्फ मेरा दिल खुश होगा बल्कि मेरी अताअत व इबादत में तरक्की होगी। नीज खुदा का खौफ और इसकी तरफ से उम्मीद मेरे दिल में खुशजन होगी। हुजूर सैयदुल मुरसलीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मोमिन सब कुछ करता मगर झूठ नहीं बोलता। चुनांचे सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक ऐसे शख्स को हुजूर की खिदमत में पकड़ कर लाए जो 5वें ऐब शरई और जुमला साखिरीन में हमेशा मुब्तला रहता। आपने फरमाया कि तमाम बातों को छोड़ दो और तौबा करो। उसने अर्ज किया कि हुजूर सब बातें यकायक मुझसे छूटनी मुश्किल है, अलबत्ता जुमला ऐबों में से एक ऐब छोड़ सकता हूँ। आपने फरमाया कि अच्छा, सिर्फ झूठ बोलना छोड़ दे। शैतान का सबसे पहला यही जुर्म है। मोमिन के लिए ये हरगिज शान नहीं है। बाकी का कल की वीडियो में। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब करें। दीन के मुतालिक अगर आपको कुछ भी जानना हो तो प्लीज़ कमेंट करें।